दुख्तर मशरिक साबिक वजीर आजम शहीद बेनजीर भुट्टो की 18वीं बरसी गड़ी खुदाबख्श भुट्टो में आज जलसे का इनेकाद किया जाएगा। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जलसा आम से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी के कारकुनान की बड़ी तादाद में गड़ी खुदाबख्श आमद का सिलसिला जारी। सख्त सिक्योरिटी इंतजामात, 10,000 पुलिस एहलकार तैनात। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन नंजार और दीगर रहनुमा भी गड़ी खुदाबख्श पहुंच गए। सदर ममलकत और चेयरमैन पीपल्स पार्टी और वजीर दाखिला के शहीद बेनजीर की बरसी पर पैगामात। सदर पाकिस्तान ने कहा, बेनजीर की जिंदगी पैगाम है कि इंसाफ के लिए पुरअमन तरीके से आवाज उठाएं। पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने कहा, पाकिस्तान में जमहूरियत कभी सरेंडर नहीं करेगी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का शहीद बेनजीर भुट्टो की शानदार खिदमात को खिराज अकीदत। कहा, सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो शहीद बीबी की मिरास को आगे बढ़ा रहे हैं। और लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध के बाइस बंद। M2 लाहौर से हिरन मीनार और M3 फैजपुर से जनावाला तक बंद। M4 गुजर खान से मुल्तान, M5 मुल्तान से उच्च शरीफ तक बंद। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि मोटरवेज की बंदिश का मकसद अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। खातून अव्वल आसफा भुट्टो की शहीद बीबी के मज़ार पर हाजिरी। फरियाल तालपुर भी खातून अव्वल के हमरा थी। आसफा भुट्टो की जुल्फिकार भुट्टो, मुर्तजा भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो के मज़ारों पर भी हाजिरी। आसफा भुट्टो ने शोहदा की कब्रों पर फूल चढ़ाए और फातह खानी की। दीगर रहनुमाओं और जियालों की भी हाजिरी। एक अहद साज शख्सियत, एक जहदे मुसलसल। बेनजीर भुट्टो की तमाम उम्र मुल्क व कौम की खिदमत में गुजरी। बेनजीर भुट्टो ने कौम की हयात के लिए जान तक कुर्बान कर दी। पहली खातून वजीर आजम बेनजीर भुट्टो, कोई दूसरी नजीर नहीं। बेनजीर भुट्टो 2 बार पाकिस्तान की वजीर आजम रही। जमहूरियत की बका और अवाम की फलाह अव्वल व आखिर मकसद रहा। पाक अमारात ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का पाकिस्तान में शायाने शान इस्तकबाल। नूर खान एयरबेस पर वजीर आजम और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खुश आमदीद कहा। मोहसिन नकवी समेत काबीना अरकान भी मौजूद थे। शहबाज शरीफ और सैयद आसिम मुनीर ने मेहमान सदर को गले लगाया। फील्ड मार्शल के सल्यूट के जवाब में सदर UAE का सल्यूट। मेहमान सदर को तोपों की सलामी, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। अमाराती सदर का जहाज पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल हुआ तो एयरफोर्स के तैयारों ने हिसार में ले लिया। पाक फजाइया के लड़ाका तैयारों ने सलामी दी। पाकिस्तान और UAE का 2 तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर की मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक हुए। ताल्लुकात मुस्तहकम करने और ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू। सरमायाकारी, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और IT ताउन बढ़ाने पर जोर। UAE के सदर का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल। शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान का पाकिस्तान का ये पहला दौरा था। सदर UAE की दौरा पाकिस्तान में मेहमान नवाजी की तारीफ। पाक अमारात ताल्लुकात तारीखी और दरीना करार दिए। शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान का कहना है, वजीर आजम पाकिस्तान से ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने पर बात की। मईशत, सरमायाकारी और तरक्की में ताउन का फरोग चाहते हैं। दोनों ममालिक मुश्तरका तरक्की और खुशहाली के लिए पुराज। कायम मकाम बरतानवी हाई कमिश्नर को डिमार्च जारी। धमकियां देने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। डिमार्च बरतानवी शहर ब्रेडफर्ड में पाकिस्तानी कौंसलेट के सामने एहतजाज पर दिया गया। हुकूमत पाकिस्तान का कहना है, बरतानिया से दी गई धमकियों का सख्त नोटिस लिया। बरतानिया शरपसंदों को जवाबदेह बनाए। डिफेंस चीफ के लिए इश्तियाल अंगेज जुबान इस्तेमाल हुई। फील्ड मार्शल को कत्ल की धमकियां दी गईं। कार बम धमाके में कत्ल की धमकी दी गई। दफ्तर खारजा का कहना है, सियासी पार्टी का ऑफिशियल अकाउंट इस्तेमाल किया गया। ऑफिशियल अकाउंट से मुजाहिरीन को जमा किया गया। बरतानिया में पुलिस और प्रोसिक्यूशन हुकूमत से आजाद होकर काम करते हैं। पाकिस्तान के डिमार्च पर तर्जुमान बरतानवी हाई कमीशन का रद्द अमल। हर मामला बरतानवी कानून के तहत निपटाया जाता है। कोई मुल्क समझता है कि बरतानिया में जुर्म हुआ है तो शवाहिद फराहम करे। PTI सोशल मीडिया इश्तियाल फैला रहा है। ये मामला सियासी या इजहार राय का नहीं। वजीर ममलकत दाखिला तलाल चौधरी का रद्द अमल। कहते हैं, ऐसे लोगों को रोकना हर रियासत का फर्ज है। डिफेंस चीफ को धमकियां कबूल नहीं।
بلوچستان کے علاقے کولو میں فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ ہندوستان کے 5 دہشت گرد ہلاک ہوئے. اسلحہ و گولہ بارود برآمد. علاقے میں مزید دہشت گردوں کی ممکنہ موجودگی کے خلاف سینیٹائزیشن آپریشن. بلوچستان میں بھی کبھی اندھا دھند طاقت استعمال نہیں کی. محدود کارروائیوں کو آپریشن کہنا حقائق کے منافی ہے. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا بلوچستان نیشنل ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب. کہا بیانیے کی اندھی تقلید کی بجائے نوجوان تحقیق کریں. بلوچستان سے متعلق پھیلائے گئے تصورات اور حقائق میں فرق سمجھیں. ہر قومی فورم پر نوجوانوں سے مکالمہ کرنے کے لیے تیار ہوں. لکی مروت میں پولیس CTD اور امن کمیٹیوں کا مشترکہ آپریشن. فائرنگ کے تبادلے میں 6 دہشت گرد جہنم واصل. وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا فورسز کو خراج تحسین. محسن نقوی نے کہا قوم کو اپنی مسلح افواج پر فخر ہے. وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا دورہ لاہور. سہیل آفریدی کی پنجاب اسمبلی میں PTI ارکان سے ملاقات. سول سوسائٹی، صحافیوں اور طلبہ سے ملاقاتیں بھی شیڈیول. PTI رہنماؤں سے کوٹ لکھپت جیل میں ملاقات کا بھی پلان. محکمہ داخلہ نے سہیل آفریدی کے دورہ لاہور کے لیے خصوصی سیکیورٹی فراہم کی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پاکستان کا یورپ دیکھنے لاہور آئے. سہیل آفریدی لاہور میں بتیاں دیکھیں، تصاویر بنوائیں، ہنگامہ کرنا قابل قبول نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں سہیل آفریدی جو کچھ پنجاب میں دیکھیں اسے KP میں جا کر لاگو کریں کیونکہ پشاور گندا بہت ہے. لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 دھند کے باعث بند. M2 لاہور سے ہرن مینار اور M3 فیض پور سے جنامالہ تک بند. M4 گوجر خان سے ملتان، M5 ملتان سے اچ شریف تک بند. ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے موٹر ویز کی بندش کا مقصد عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے. اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے لیے 10 ارب جاری. سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے 5 ارب مختص. دھیرانی پروگرام کا دائرہ کار بڑھانے کا بھی فیصلہ. پروگرام کے تحت 5000 شادیاں کرائی جائیں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے نقد گرانٹ 1 لاکھ سے بڑھا کر 2 لاکھ کر دی. قبرستانوں کی تعمیر و بحالی کے لیے 36 کروڑ 4 لاکھ روپے منظور. بابا فرید چند رائے فضل حق کالونی بابا غازیہ دربار قبرستان شامل. کھیلتا پنجاب گیمز کے لیے 30 کروڑ کا بجٹ منظور. پنجاب میں 6، 7 اور 8 فروری کو بسنت ہوگی. فضاؤں میں پیچ لڑیں گے. شہروں میں چھتیں پھر آباد ہوں گی. پتنگ بازوں کی بھی لاٹری نکل آئی. ڈور اور گڈی تیار کرنے کی چھوٹ. بسنت پر لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ فری. 3 دن رکشہ اور بس کا سفر بالکل مفت ہوگا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا اعلان. مقصد موٹر سائیکل کا سفر کم، زندگیاں محفوظ بنانا. کراچی میں سکھن پولیس پر طالب علم کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کا الزام. 3 پولیس موبائلز گھر سے تھانے لے کر گئیں. 2 اہلکاروں نے 50,000 روپے لے کر چھوڑ دیا. چابیاں، موبائل اور دیگر سامان پولیس کے پاس ہے. متاثرہ طالب علم کا دعویٰ. SSP ملیر کا سوشل میڈیا پر گردش. طالب علم کے بیان کا نوٹس. واقعے کی اعلیٰ سطح اور شفاف انکوائری کا حکم. چین نے 20 امریکی دفاعی کمپنیوں اور 10 افراد پر پابندیاں لگا دی. کمپنیوں اور افراد کے چین میں تمام اثاثے بھی منجمد. چینی حکام کے مطابق یہ کمپنیاں تائیوان کو اسلحہ فروخت کرتی ہیں. امریکہ سے تعلقات میں تائیوان پہلی ریڈ لائن ہے. امریکہ تائیوان کو اسلحہ فراہم کرنے کی کوشش بند کرے. شام کے شہر حمص کی مسجد میں دھماکہ. 6 افراد شہید، 21 زخمی ہو گئے. شامی حکام کے مطابق دھماکہ نماز جمعہ کے دوران ہوا. کسی گروپ نے دھماکے کی ذمہ داری قبول نہیں کی. متحدہ عرب امارات نے بچوں کے آن لائن تحفظ کے لیے سخت قانون متعارف کرا دیا. بچوں کا ڈیٹا شیئر کرنے پر ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر پابندی لگائی جائے گی. آن لائن گیمز، جوئے اور سٹے کے گیمز بچوں کے لیے ممنوع قرار. بچوں کے ڈیجیٹل تحفظ کے لیے نئی کونسل بھی قائم کر دی گئی.